रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, और ये हदीस मुबारका सुनन दारमी के अंदर मौजूद है 2557, हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस बंदे को 10 बंदों पर अमीर बनाया गया, 10 बंदों का ज़िम्मेदार बनाया गया, 10 बंदों का वज़ीर बनाया गया, 10 बंदे मातहत हैं और वो ऊपर ज़िम्मेदार है, निगरान है, 10 बंदों का निगरान बनाया गया। कितने बंदों का? सिर्फ 10 बंदों का। सरकार फरमाते हैं जिस बंदे के मातहत सिर्फ 10 बंदे हों, यानी वो बंदा निगरान है, वज़ीर है, और उसकी रियाया में, उसकी अवाम में सिर्फ 10 बंदे हैं। वो वज़ीर है और उसकी अवाम में कितने बंदे हैं? 10,000 नहीं, 10 लाख नहीं, 10 करोड़ नहीं, यहाँ तो 25 करोड़ है ना। फरमाया जिसके मातहत सिर्फ 10 बंदे हों, हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जब ये बंदा क़यामत वाले दिन आएगा, इल्ला युअता बिही यौमल क़ियामा मग़लूलन हत्ता यफ़ुक्का अन्हुल अदल औ युबिकहुल जौर। फरमाया जब क़यामत वाले दिन आएगा तो इसके दोनों हाथ इसकी गुद्दी के पीछे, यहाँ पे जिसे पंजाबी में खुत्ती कहते हैं ना, इस गुद्दी के पीछे ऐसे बांधे हुए होंगे। 10 बंदों का जिम्मेदार बनाया गया, यहाँ हाथ बांधे हुए होंगे। क़यामत वाले दिन आएगा, फिर उसके बाद फैसला किया जाएगा कि इसने अदल किया था या जुल्म किया था। जो भी मनसब पर बैठ गया, ये नहीं कि जालिम को यूं लाया जाएगा। फरमाया हर वजीर, हर जिम्मेदार को यूं ही लाया जाएगा क़यामत के मैदान में, हाथ बंधे होंगे, और फिर उसके बाद देखा जाएगा कि इसने दुनिया में रहकर अपने उन 10 बंदों पर जो अवाम में इसके 10 बंदे थे, सिर्फ 10, जैसे हम कहते हैं ना यरदा था बंदे ने, तो ये तो हम मुहावरतन बोलते हैं, सरकार हकीकतन फरमा रहे हैं सिर्फ 10 बंदे। फरमाया देखा जाएगा कि उन 10 बंदों के साथ इसने अदल किया या जुल्म किया। अगर अदल किया होगा तो इसके हाथ खोल दिए जाएंगे, अगर जुल्म किया होगा तो ये बंदा हलाक हो जाएगा। ये यानी सिर्फ 10 बंदों की जिम्मेदारी के हवाले से हमारे आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी हदीस मुबारका के 10 बंदों का जब बंदा जिम्मेदार बन जाए तो उसकी इतनी पकड़ है, इतना हिसाब है, इतनी सख्ती है। बल्कि एक हदीस मुबारका मैंने पढ़ी, उसके अंदर 3 बंदों का भी जिक्र मौजूद है कि जिसे 3 बंदों का जिम्मेदार बनाया जाए तो वो भी क़यामत वाले दिन यूँ आएगा कि हाथ यहाँ हो गए। फिर देखा जाएगा इन 3 बंदों के साथ, ये मनसब पे था, इसकी आवाम में सिर्फ 3 बंदे थे, 3 के साथ इसने अदल किया, जुल्म किया। अदल किया इसको बख्श दिया जाएगा, जुल्म किया इसको हलाक कर दिया जाएगा। इसी तरह एक और हदीस मुबारका समाअत कीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये हदीस मुबारका बड़ी लतीफ़ और दिलचस्प और इंटरेस्टिंग हदीस मुबारका है। हज़रत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं, सही मुस्लिम की हदीस है 1738 के आप फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत वाले दिन हर अहद शिकन, वादा तोड़ने वाला, यानी ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे, और फिर होता कुछ भी नहीं है। ये इसको कहते हैं गदर, अहद शिकनी, गल यानी दिखाना और करना कुछ और। फरमाया ये जो अहद शिकन लोग होंगे ना, क़यामत वाले दिन इनमें से हर एक की जो पुश्त है, दुबर है, मक़अद है, अब यही मुहज़्ज़ब अल्फाज हैं। फरमाया वहाँ पे एक झंडा लगा हुआ होगा, लिकुल्लि गादिरिन लिवाउन इंदस्तिही, उसकी मक़अद पर, उसकी पुश्त पर एक झंडा लगा हुआ होगा यौमल क़ियामा, क़यामत वाले दिन। और जो जितना बड़ा अहद शिकन होगा उसका झंडा उतना ही ऊंचा होगा, उतना बड़ा होगा, उतना वाज़े होगा, उतना नज़र आएगा। और फरमाया अला खबरदार, साथ ही सरकार ने बता दिया, फरमाया अला वला गादिर आज़मु गदरम मिन अमीरी आम्मतिन। फरमाया क़यामत वाले दिन सबसे बड़ा अहद शिकन वो बंदा होगा जिसको अवाम का सुल्तान बनाया गया, अवाम पर मनसब दिया गया, अवाम पर वो वज़ीर बना, मगर उसने अहद तोड़े, उसने वादे तोड़े, उसने अहद शिकनी की, और फिर लोगों के साथ धोखे किए, दगाबाजियाँ की, कुछ और बताया, अमल कुछ और किया। तो फरमाया क़यामत वाले दिन ऐसे बंदों की दुबर पुश्त पर, मक़अद पर, जो मुहज़्ज़ब अल्फाज हैं, फरमाया उस पर झंडे लगे हुए होंगे और लोग पहचान रहे होंगे कि ये वो जा रहे हैं कि जो बड़ी बड़ी गाड़ियों से निकला करते थे और वहाँ पे नखरे ख़त्म नहीं होते थे। तो आज
ان کو یوں ضلالت کے منصب پر فائز کیا گیا ہے۔ اور اس پر علماء فرماتے ہیں جو عزت والے ہوں گے ان کے سامنے جھنڈے ہوں گے اور وہ عزت کے ساتھ جا رہے ہوں گے۔ حضرت عمر، حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عثمان، مولا علی جیسے جنہوں نے خلافتیں نبھانے کا حق ادا کر دیا، ایسے عزت کے ساتھ جا رہے ہوں گے، اور ایسے ظالم جنہوں نے وعدے توڑے ہوں گے ان کی پشتوں پر جھنڈے لگے بنے ہوئے ہوں گے اور چپکے ہوئے ہوں گے کہ جاؤ تم اب دکھاتے جاؤ کہ یہ ہم نے دنیا میں کام کیے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کا حساب جو ہے وہ بڑا سخت ہونے والا ہے۔ آخر میں ایک دو حدیث مبارکہ عرض کر کے بات کو ہم ختم کرتے ہیں۔ اس موضوع پر بہت طویل ابواب موجود ہیں، چیپٹرز موجود ہیں کتب احادیث کے اندر، جو حدیث میں کتابیں لکھی گئیں ان پر پورے چیپٹر موجود ہیں کہ جناب جو عوام کے ساتھ بھلائی کرے اللہ اس حاکم سے خوش کتنا ہوتا ہے، جو ظلم کرے اللہ اس کے ساتھ ناراض کتنا ہوتا ہے۔ یہاں حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالی عنہ، یہ جو عشرہ مبشرہ کے اندر سیدنا طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، ان سے حدیث مروی ہے مستدرک للحاکم کے اندر 7008 کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو خبردار، الا جان لو یا ایھا الناس لا يقبل اللہ صلاۃ امام جائر۔ الترغیب والترہیب کے اندر الفاظ یوں ہیں کہ لا يقبل اللہ صلاۃ امام جائر، کہ اللہ تعالیٰ ظالم حکمران کی نماز قبول نہیں کرتا۔ جتنی مرضی نمازیں پڑھ لیں اور جتنے مرضی وہ کیمروں میں آ لیں، لیکن قبول تو رب نے کرنی، عوام نے تو نہیں کرنی۔ تو فرمایا اللہ ظالم حکمران کی نماز قبول ہے، لا يقبل اللہ صلاۃ امام جائر، ظالم حکمران کی نماز قبول ہے، کوئی عبادت بھی ظالم حکمران کی جو ہے وہ قبول نہیں کی جاتی۔ اور اس حوالے سے آخری حدیث مبارکہ عرض کر کے ٹائم بھی ختم ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضرت ابو موسیٰ اشعری سے ہے، موجم اوسط حدیث نمبر 3548، مستدرک حدیث نمبر 8765، امام حسمی فرماتے ہیں اس کی سند حسن ہے، حسن سند ہے اس حدیث کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنم کے اندر ایک وادی ہے اور اس وادی کے اندر ایک کنواں ہے۔ وادی مطلب علاقہ، جہنم کے اندر ایک وادی ایک علاقہ ہے، اس علاقے کے اندر ایک کنواں ہے جس کو حب حب کہا جاتا ہے۔ اور یہ حب حب کے متعلق علماء نے یہ بھی لکھا کہ جب کبھی جہنم کی آگ ٹھنڈی پڑنے لگتی ہے یا بجھنے لگتی ہے تو اللہ حب حب کنویں کو کھول دیتا ہے، وہ پھر بھڑک اٹھتی ہے۔ اس کنویں کے اندر اتنی آگ ہے، یعنی گویا وہ جہنم کی ماچس ہے کہ جہنم کو یا جہنم کی آگ جلانی ہوتی ہے یا جہنم کی آگ کو جب مزید بھڑکانا ہوتا ہے، مزید تیز کرنا ہوتا ہے، تو پہلے اس کنویں کے اوپر اس کو ڈھانپا ہوا ہے، اس پہ ڈھکن ہے۔ جب زیادہ بھڑکانی ہوتی ہے رب نے تو رب ذوالجلال اس کنویں کو حکم دیتا ہے، اور اس سے جب پیچھے ہٹتا ہے اس کا ڈھکن تو مزید آگ تیز ہو جاتی، سارے جہنم کی آگ تیز ہو جاتی ہے۔ تو سرکار فرماتے ہیں وہ اس کنویں کا نام اس کھودنا حب حب ہے۔ فرمایا حق علی اللہ، اللہ پر یہ حق ہے، یعنی رب نے اپنے اوپر یہ خود فرمایا میں نے لازم کر لیا ہے اپنے اوپر اس بات کو، ان یسکنہ کل جبار عنید، ہر ظالم ہر سرکش کو میں اس کنویں کے اندر پھینکوں گا۔ صرف جہنم کے اندر نہیں، جہنم کا جو خاص ایک علاقہ ہے وہ اس علاقے کے اندر ایک خاص یعنی جو وادی ہے اس کے اندر جو کنواں حب حب نامی کنواں ہے اس کے اندر پھینکا جائے گا۔ تو یہ بڑی ذمہ داریوں والے معاملات ہیں۔ اس کے اندر ویسے بھی ہمیں بھی دیکھ کر اتنا پریشان نہیں ہونا چاہیے کہ جناب انہوں نے تو یہ منصب پائے، انہوں نے وہ منصب پائے اور انہیں تو موجیں لگی ہوئی ہیں۔ یہ قیامت والے دن پتہ چلے گا کہ موج کسے لگی ہوئی ہے، جب حساب دینا پڑا کہ جہاں حضور فرما رہے ہیں 3 بندوں کا بھی حساب دینا پڑے گا، اور جو بندہ 10 بندوں کا 10 عوام کے بندوں کا بھی وزیر ہوگا اس کو بھی ایسے لایا جائے گا یہاں، اور پھر دیکھا جائے گا کہ اس نے عدل کیا ظلم کیا، عدل کیا تو بچ جائے گا، ظلم کیا اس کو ہلاک کر دیا جائے گا، جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ تو ہزاروں لاکھوں کروڑوں پر حکومت کرنے والوں کو بھی اپنا خیال کرنا چاہیے اور اپنا احساس کرنا چاہیے کہ انہوں نے بھی اللہ کی بارگاہ میں جواب دہ ہونا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی خیر فرمائے، ملک پاکستان کی خیر فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔